खबर आपको खेल के मैदान से देंगे। पाकिस्तान ने श्रीलंका को वनडे सीरीज में क्लीन स्वीप कर दिया। शाहीनों ने श्रीलंका को तीसरे वनडे में 6 विकेटों से शिकस्त दे दी। ग्रीन शर्ट्स ने 212 रन का हदफ 4 विकेटों के नुकसान पर हासिल किया। मोहम्मद रिजवान 61 और फखर जमान 55 रन बनाकर नुमाया रहे। हुसैन तलत ने 42 और बाबर आजम ने 34 रन बनाए। श्रीलंका की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए 211 रन बनाए। पाकिस्तान ने 3 मैचेस की सीरीज 3-0 से अपने नाम की। पाकिस्तान के हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। पाकिस्तान टीम जो है ये मैच जीत चुकी है। कौमी क्रिकेट टीम के कप्तान शाहीन शाह अफरीदी कहते हैं कि सीरीज़ जीतने पर खुशी है। तमाम खिलाड़ियों ने अच्छा परफॉर्म किया। फैसल इकरम और मोहम्मद वसीम जूनियर ने अच्छी बॉलिंग की। ट्राई सीरीज़ में भी अच्छा परफॉर्म किया और आगे भी परफॉर्म करने की कोशिश करेंगे। शाहीन शाह अफरीदी ने पाकिस्तान शाहीन्स को भारत ए के खिलाफ मैच जीतने पर मुबारकबाद दी। राइजिंग स्टार्स एशिया कप में पाकिस्तान शाहीन्स की बड़ी जीत। पाकिस्तान शाहीन्स ने भारत ए को 8 विकेटों से शिकस्त देकर सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। पाकिस्तान शाहीन्स ने 137 रन का हदफ 14वें ओवर में 2 विकेटों के नुकसान पर हासिल किया। पाकिस्तान शाहीन्स की जानिब से मां सदाकत 79 रन बनाकर टॉप स्कोरर रहे। मोहम्मद नईम ने 14 और यासिर खान ने 11 रन बनाए। भारत की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए 136 रन बनाए। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं और आपको बताएं कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का कहना है कि चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के लिए फील्ड मार्शल से बेहतर कौन हो सकता था, जिनकी वजह से भारत के खिलाफ जंग में पाकिस्तान को शानदार कामयाबी मिली। लंदन में मीडिया से गुफ्तगू के दौरान उन्होंने मजीद कहा कि इस्तीफे देने वालों के ज़मीर पहले क्यों नहीं जागे जब नवाज शरीफ, मुझे और दीगर को गलत सजाएं मिली। पाकिस्तान अमन पसंद मुल्क है। जंग मुसल्लत करने वालों को उसी तरह जवाब दिया जाएगा जैसे मई में दिया था। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ऐवान सदर में मीडिया टॉक। कहते हैं कि भारत के खिलाफ जंग में अल्लाह ने पाकिस्तान को सरबुलंद किया। अल्लाह के शुक्रगुजार हैं जिसने हमें फतह दी। ये कामयाबी अल्लाह की तरफ से है। अल्लाह के हुक्म और इसके फरमान के मुताबिक अपने फ़राइज़ की अंजाम दही करता हूँ। उन्होंने मज़ीद ये भी कहा कि अल्लाह का ख़ास करम है कि पाकिस्तान ने अपने दुश्मन को धूल चिटाई। ये फ़ौज अल्लाह की फ़ौज है। हमारे सिपाही अल्लाह के नाम पर लड़ते हैं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने गैर रस्मी मीडिया टॉक में गज़वा अहद से मुतालिक भी बात की और कुरानी आयात का हवाला भी दिया। कहा कि मुसलमान जब अल्लाह पर भरोसा करता है तो अल्लाह दुश्मन पर उसकी फेंकी गई मिट्टी को भी मिसाइल बना देता है। लोगों का फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को खिराज तहसीन। पाकिस्तान अमन पसंद मुल्क है। जंग मुसल्लत की गई तो ऐसा जवाब देंगे जैसा कि मई में दिया था। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का दुश्मनों को दो टोक पैगाम। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने अपनी गुफ्तगू में गज़वा ओहद के मुतल्लिक इज़हार ख्याल किया, कुरानी आयात का हवाला भी दिया। कहा, मुसलमान जब अल्लाह पर भरोसा करता है तो दुश्मन पर फेंकी मट्टी को भी अल्लाह मिसाइल बना देता है। यही हमारा जज्बा था। यही नुसरत हमें अल्लाह की तरफ से मिली। ये फौज अल्लाह की फौज है। हमारे सिपाही अल्लाह के नाम पर लड़ते हैं। अल्लाह के हुक्म के मुताबिक अपने फराइज की अंजाम दही करता हूँ। तकरीब में सदर आसिफ जरदारी और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के दरमियान तवील गुफ्तगू भी हुई। उर्दन के शाह अब्दुल्ला दोम का पाकिस्तान के दिफाई पैदावारी इदारे ग्लोबल इंडस्ट्रियल एंड डिफेंस सॉल्यूशंस का दौरा। टिला फायरिंग रेंज में मुश्तरका फायर और अमली मशकों का मुशाहिदा किया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को ऑर्डर ऑफ द मिलिट्री मेरिट ऑफ फर्स्ट डिग्री से नवाजा। उर्दन के शाह अब्दुल्ला दोम का दौरा पाकिस्तान ग्लोबल इंडस्ट्रियल एंड डिफेंस सॉल्यूशंस आमद। उनकी साहबजादी शहजादी सलमा बिनत अब्दुल्ला दोम समेत सिविल अस्करी हुकाम भी उनके हमरा थे। टिला फायरिंग रेंज मशकों का मुशाहिदा किया। शरीक दस्तों की महारत और सलाहियत की तारीफ की। ISPR के मुताबिक शाह अब्दुल्ला दोम की आमद पर फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने गर्मजोशी से उनका इस्तकबाल किया। शाह उर्दन को पाकिस्तान की मकामी दफाई पैदावार, तकनीकी जिद्दत और दिफाई ताउन के इम्कानात पर ब्रीफिंग दी। उसके बाद शाह अब्दुल्ला दोम टिला फील्ड फायरिंग रेंज गए। वजीर आजम शहबाज शरीफ और अजरबैजान के वजीर दिफाई सनत भी मौजूद थे। शाह उर्दन और दीगर मुअज़्ज़ज़ मेहमानों ने मुश्तरका फायर और अमली मश्क देखी। जमीनी, फजाई और मल्टी डोमेन ऑपरेशन का अमली मुजाहरा किया गया। मुअज़्ज़ज़ मेहमान ने मशकों में शरीक दोस्तों की तरबियत, पेशावराना महारत और अमली सलाहियतों की भरपूर तारीफ की। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने उर्दन के बादशाह और अवाम के लिए एहतराम और मोहब्बत का इजहार किया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने पाकिस्तान और उर्दन के दरमियान मजबूत दिफाई शराकत
غداری پر زور دیا۔ مستقبل میں عسکری تعاون کو مزید بڑھانے کے عزم کا اعادہ بھی کیا۔ شاہ عبداللہ دوم نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو آرڈر آف دی ملٹری میرٹ آف فرسٹ ڈگری سے نوازا۔ انہیں یہ اعزاز پاک اردن عسکری تعاون مضبوط کرنے میں نمایاں خدمات کے اعتراف میں دیا گیا۔ ISPR کے مطابق شاہ عبداللہ دوم کا دورہ پاکستان اور اردن کے درمیان تاریخی بھائی چارے اور دوستی کے مضبوط تعلقات کی عکاسی ہے۔ اور ایوان صدر میں پروقار تقریب منعقد کی گئی۔ معزز مہمان شاہ اردن عبداللہ دوم کو پاکستان کے اعلیٰ ترین سول ایوارڈ سے نوازا گیا۔ کنگ اردن کو نشان پاکستان دو طرفہ تعلقات مضبوط بنانے، علاقائی اور عالمی امن کے لیے خدمات کے اعتراف میں دیا گیا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے اردن کے شاہ عبداللہ دوم کو اعلیٰ ترین سول ایوارڈ نشان پاکستان سے نوازا۔ شاہ عبداللہ دوم کو اعزاز دو طرفہ تعلقات مضبوط بنانے، علاقائی اور عالمی امن کے لیے خدمات کے اعتراف میں دیا گیا۔ اس موقع پر اردن کے شاہ عبداللہ دوم نے صدر مملکت آصف علی زرداری کو بھی اردن کے اعلیٰ ترین اعزاز سے نوازا۔ یہ ایوارڈ سربراہان مملکت اور معزز شخصیات کو دیا جاتا ہے۔ صدر مملکت کو دیا گیا اعزاز پاکستان کے ساتھ اردن کی جانب سے گہرے احترام، تحسین اور دوستی کی علامت ہے۔ تقریب میں وزیر اعظم شہباز شریف، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار، چیئرمین سینیٹ یوسف رضا گیلانی، وفاقی وزیر عطا تارڑ، چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو، خاتون اول آصفہ بھٹو زرداری، گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی، ایئر چیف اور نیول چیف سمیت اعلیٰ عسکری اور سول حکام نے شرکت کی۔ تقریب میں دونوں ممالک کے قومی ترانوں کی دھنیں بجائی گئیں۔ صدر مملکت آصف علی زرداری اور شاہ عبداللہ دوم میں ملاقات ہوئی، جس میں صدر آصف علی زرداری نے پاکستان اور اردن کے دیرینہ برادرانہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ دونوں رہنماؤں نے دو طرفہ تعاون کو نئے شعبوں تک توسیع دینے پر اتفاق کیا۔ ملاقات میں مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ صدر مملکت اور شاہ عبداللہ دوم نے دو ریاستی حل کے تحت آزاد، خود مختار اور قابل عمل فلسطینی ریاست کے قیام پر زور دیا۔ ناظرین، حلقہ PP 116 کا دورہ اور میڈیا ٹاک، وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری کو نوٹس جاری۔ ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ آفیسر فیصل آباد نے ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی پر نوٹس جاری کیا، 2 روز میں جواب طلب کر لیا۔ تفصیلی رپورٹ الیکشن کمیشن اسلام آباد کو بھجوانے کی ہدایت۔ PP 116 کا دورہ اور میڈیا ٹاک، وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری کو نوٹس جاری۔ ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ آفیسر فیصل آباد نے ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی پر یہ نوٹس جاری کیا، 2 روز میں جواب طلب کر لیا ہے۔ تفصیلی رپورٹ الیکشن کمیشن اسلام آباد کو بھجوانے کی ہدایت کر دی۔ وفاقی حکومت کا تاریخی اقدام، نوجوانوں کے لیے پائیدار روزگار کو پبلک ڈیولپمنٹ پروگرام سے جوڑنے کا فیصلہ۔ چیئرمین وزیر اعظم یوتھ پروگرام رانا مشہود احمد خان نے صوبوں کے لیے نیا مانیٹرنگ رپورٹنگ فریم ورک جاری کر دیا۔ نوجوانوں کے روزگار سے متعلق ڈیٹا پہلی بار 6 ماہی بنیادوں پر مانیٹر ہوگا۔ حسن رضا رپورٹ کریں گے۔ وزیر اعظم یوتھ پروگرام کے تحت صوبوں کی پروڈکٹیو امپلائمنٹ مانیٹرنگ مزید سخت۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی ہدایات کو مد نظر رکھتے ہوئے صوبوں کے لیے نئی مانیٹرنگ پالیسی جاری۔ چیئرمین وزیر اعظم یوتھ پروگرام رانا مشہود احمد خان نے صوبوں کے لیے نیا مانیٹرنگ رپورٹنگ فریم ورک جاری کر دیا۔ پنجاب، خیبر پختونخوا، سندھ، بلوچستان کے چیف سیکریٹریز کو احکامات جاری۔ تمام صوبے ہر 3 ماہ بعد پروڈکٹیو امپلائمنٹ ڈیٹا ڈیجیٹل یوتھ ہب پر اپلوڈ کریں گے۔ وزیر اعظم آفس کی جانب سے صوبائی چیف سیکریٹریز کو اپنے محکموں کو ٹارگٹس مقرر کرنے کی باضابطہ ہدایات دی گئی ہیں۔ ڈیجیٹل یوتھ ہب پورٹل پر پروڈکٹیو امپلائمنٹ کے لیے خصوصی ماڈیول فعال کر دیا گیا۔ نوجوانوں کے روزگار سے متعلق ڈیٹا پہلی بار 6 ماہی بنیادوں پر مانیٹر ہوگا۔ پبلک انویسٹمنٹ کے ذریعے پیدا شدہ روزگار کی درست تفصیلات پہلی بار پورٹل پر جمع کی جائیں گی۔ مالی سال 2025-26 کی پہلی 6 ماہی رپورٹ 30 ستمبر 2025 تک پورٹل پر لازمی جمع کرانا ہوگی۔ پاکستان میں سالانہ 18 سے 20 لاکھ نوجوان جاب مارکیٹ میں آتے ہیں۔ حکومتی ڈیٹا مانیٹرنگ ناگزیر قرار۔ تمام صوبوں کو یوتھ امپلائمنٹ ڈیٹا پورٹل کے ذریعے ہی رپورٹ کرنے کی سخت ہدایات۔ صوبائی ترقیاتی منصوبوں سے پیدا ہونے والی ملازمتیں اب شفاف طریقے سے ٹریک ہوں گی۔ چیئرمین وزیر اعظم یوتھ پروگرام رانا مشہود احمد خان کا کہنا ہے، ڈیجیٹل یوتھ ہب شفافیت اور جواب دہی کے لیے گیم چینجر ثابت ہوگا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا کراچی کے مختلف علاقوں کا دورہ، شہر میں جاری ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا۔ شارع بھٹو کے مرغی خانہ سیگمنٹ، کورنگی کازوے پل اور کریم آباد انڈر پاس پر بریفنگ۔ مزید تفصیل جان لیتے ہیں کراچی سے محمد اشد کی اس رپورٹ میں۔
वजीर आला सिंध मुराद अली शाह का शहर का दौरा, तरक्याती कामों का जायजा लिया। सूबाई वज़रा, मेयर कराची और दीगर भी वजीर आला सिंध के साथ थे। वजीर आला सिंध ने ज़ेरे तामीर कोरंगी कॉजवे ब्रिज के काम का जायजा लिया। वजीर बल्दियात नासिर शाह ने ब्रीफिंग में बताया कि मंसूबे की मजमुई फिजिकल पेशरफ 85 जबकि माली पेशरफ 74% मुकम्मल हो चुकी है। पुल की कुल लंबाई 1.4 किलोमीटर और चौड़ाई 26 मीटर होगी। मंसूबे की तकमील 30 दिसंबर 2025 तक मुतवक्के है। वजीर आला सिंध ने ज़ेरे तामीर करीमाबाद अंडरपास का भी दौरा किया। ब्रीफिंग में बताया गया कि मंसूबे की फिजिकल प्रोग्रेस 85% मुकम्मल हो चुकी है। 6 मीटर चौड़ाई की डबल ट्रैक अंडरपास की तामीर जारी है। वजीर आला सिंध ने KDA को काम में मजीद तेजी लाने की हिदायत की। वजीर आला सिंध ने शाहरा भुट्टो के मुर्गी खाना सेगमेंट का भी दौरा किया। ब्रीफिंग में बताया गया कि 15 किलोमीटर तवील सेक्शन 1 की पेशरफ 98% मुकम्मल हो चुकी है।